बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद समीर और मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर कानूनदान, सीनियर तज्ज़ियाकार एडवोकेट अज़हर सदीक साहब। उनसे हम जानने की कोशिश करेंगे कि पीडीएम का आज इस्लामाबाद में सरबराही इजलास हुआ है, उसमें बड़ी आम चीज़ें सामने आई हैं। आसिफ अली ज़रदारी की जानिब से ये डिमांड रखी गई है, आसिफ अली ज़रदारी की जानिब से ये शर्त रखी गई है कि अगर इमरान खान को इक़्तिदार से निकालना है, अगर इमरान खान को घर भेजना है, इमरान खान के ख़िलाफ़ अदम एतमाद की तहरीक लेकर आनी है, तो उसके लिए नवाज़ शरीफ को वापस पाकिस्तान आना होगा। और नवाज़ शरीफ अगर पाकिस्तान नहीं आते तो फिर ना तो कोई लॉन्ग मार्च का फ़ायदा है, ना किसी अदम एतमाद की तहरीक का फ़ायदा है। तो अगर इस तहरीक को एक जंग में तब्दील करना है तो उसके लिए नवाज़ शरीफ को वापस पाकिस्तान आना होगा, और उन्होंने ये शर्त ऐड कर दी है। इसके साथ साथ मरीम नवाज़ ने उनको ये जवाब दिया है कि अगर आप गारंटी देती हैं कि मेरी वालिद की ज़िंदगी को ख़तरा नहीं होगा, मेरी वालिद की ज़िंदगी की गारंटी अगर आप देती हैं, तो फिर नवाज़ शरीफ वापस पाकिस्तान आ जाते हैं। तो इस सारी सूरत हाल पर बात करेंगे कि पीडीएम का अब मुस्तकबिल क्या देख रहे हैं, क्या लॉन्ग मार्च होगा अगर नवाज़ शरीफ वापस पाकिस्तान आ जाती हैं। और वो नवाज़ शरीफ जो अपनी वालदा की मैयत को कार्गो करवा कर वो पाकिस्तान नहीं आते, वो नवाज़ शरीफ जो अपनी वालदा की तदफीन के लिए पाकिस्तान नहीं आते, क्या वो नवाज़ शरीफ आसिफ अली ज़रदारी की डिमांड पर इमरान खान को इक़्तिदार से निकालने के लिए पाकिस्तान आएंगे? अगर वो आएंगे तो फिर नवाज़ शरीफ का मुस्तकबिल क्या होगा? इस सारे सूरत हाल पर बात करेंगे। तो सर, आपका वक्त देने का सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया। जी सलाम जी। देखिए, बुनियादी तौर पर बात तो अब एक बड़ी क्लियर है, गैर फितरी इत्तेहाद था। और आपको पता है, ये पापा बचाओ, डैडी बचाओ, दौलत बचाओ, करप्शन करो, करप्शन गार्ड करो, उस कॉन्टेक्स्ट में ये एक आपस में गठजोड़ हुआ था। और ख्याल था कि उनका सारे नताइज हो जाएंगे। पहले दिन से मुज़ाहमती सियासत लेकर मौलाना फजलुर रहमान चले थे, और मरियम नवाज साहिबा या नवाज शरीफ साहब उसी सियासत को लेकर चल रहे थे। वो सियासत थोड़ा थी, वो तो एक बुनियादी तौर पर एक एजेंडा था जिसको लेके चल रहे थे। उसके अंदर पीपल्स पार्टी तो शायद फिट नहीं होती थी, लेकिन अब तक जितनी मूव आसिफ अली जरदारी साहब ने सियासी कराई है, उनका एडवांटेज पीडीएम को किसी ना किसी शक्ल में तो हुआ है। वरना तो ज़िमनी इलेक्शनों में भी सीटें नहीं जीत सकना था, ज़िमनी इलेक्शनों पे इलेक्शन नहीं लड़ने थे इन्होंने। इसी तरह सेनेट की सीटों से भी हाथ धो पड़ना था उन्होंने। इसी तरह चेयरमैन सेनेट का जो इलेक्शन लड़ा है वो भी शायद ना लड़ पाते, और ये सारा कुछ रिकॉर्ड के ऊपर है। और ये उन्हीं असेंबलियों के वोटर्स ने किया है जिसको कहते थे कि जाली असेंबली है। आज यानी सेनेटर भी अगर मुंतखब हुए हैं, उन्हीं वोटों ने मुंतखब किया है। अब तो आपने स्टैंप खुद ही लगा दी है, ज़िमनी इलेक्शन लड़ने के बाद भी और सेनेट के इलेक्शन लड़ने के बाद भी। वो सेनेट के जितने भी हैं, मिसाल के तौर पर आज आज कहें आप सारे लोग घर चले जाएं तो घर घर चले जाएं, उन्हीं लोगों ने तो बैठकर आपको मुंतखब किया है और आप सीटों के अंदर आए हैं। आसिफ अली जरदारी साहब ने बड़ी नफी तुली और बड़ी सुलझी हुई बातें की, और बात उनका देखें, बात बड़ा वाज़ेह तौर पर है कि मियां नवाज शरीफ साहब तो बाहर बैठे आराम से मौजे कर रहे हैं, या ग्राउंड रियलिटीज पे कौन लड़ रहा है। और वो कह के यही कहते हैं, अगर लड़ना चाहते हैं, अगर जैसे आसिफ अली जरदारी साहब वो कहते हैं कि मैंने 11 साल जेल में गुजारे हैं, और वो अपना जिक्र करते हैं तनख्वाहों में इजाफा करने का, वो 18वीं तरमीम का क्रेडिट लेते हैं, वो एनएफसी का क्रेडिट लेते हैं, वो सारी बातें अपनी जगह पर मौजूद हैं। लेकिन एक बात तय है कि ये जो लॉन्ग मार्च होने जा रहा है, ये लॉन्ग मार्च से खातिर खा नताइज शायद ना निकल सके, लेकिन इनके अंदरूनी इख्तलाफात सामने आ गए हैं। और वैसे भी मेरा नहीं ख्याल, देखें, अवाम भी शायद कुछ समझना शुरू हो गई है कि ये लोग जो एक दूसरे को मारने के दर पे थे, एक दूसरे की गर्दन काटने के दर पे थे, ये सारे अब इकट्ठे हो चुके हैं। जी बिल्कुल, आप सही बात कर रही हैं। इस हवाले से भी आगाह कीजिएगा कि वो नवाज शरीफ जो अपनी वालदा की तदफीन के लिए पाकिस्तान नहीं आए, वो नवाज शरीफ आसिफ अली ज़रदारी की डिमांड पर पाकिस्तान आएंगे, इमरान खान को इक़्तिदार से निकालने के लिए वो पाकिस्तान आएंगे। अगर वो ये फैसला कर लेते हैं कि उन्होंने पाकिस्तान आना है, तो फिर नवाज शरीफ का आप मुस्तकबिल क्या देख रहे हैं कानूनी तौर पर? क्या वो जेल जाएंगे या फिर नवाज शरीफ इस्लामाबाद लॉन्ग मार्च में शिरकत करेंगे? देखिए, नवाज शरीफ साहब तो पाकिस्तान आने वाले नहीं है, वो तो अपनी औलाद के साथ बैठे मौजे हैं। और ये एक बंदा जो मज़ाहमती सियासत का कायल ही ना हो, जिसने जेल में नाम से वक्त गुजारा है, बी क्लासों के चक्कर में रहते थे कि एसी लगे होने चाहिए, आप और सारा हम देखते रहे ना कि वो वीआईपी सहूलियात देखना चाहते थे, तो वो तो किसी तरह भी नहीं आएंगे। वो आएंगे तो उन्हें पता है कि आगे उन्हें जेल भुगतनी पड़नी है, जो कि सिर्फ एवन फील्ड के केस के अंदर उनकी सजा सस्पेंड हुई थी और उन्हें जमानत मिली थी। जहाँ तक अल अजीजिया है, अल अजीजिया में इश्तिहारी डिक्लेयर हो चुके हैं और उसके अंदर उनकी सजा सस्पेंडेड नहीं है, ये रिकॉर्ड की बात है। और उसके अलावा बाकी जो चौधरी शुगर मिल है, और इसके अलावा मीर शकील रहमान वाली जो इंक्वायरी है, उसके अंदर भी उनके वारंट अरेस्ट जारी हो चुके हुए हैं।
اور وہ جیسے ہی آئیں گے وہ گرفتار ہو جائیں گے، وہ ایک علیحدہ بات ہے، کل ضمانتیں ہو جائیں یا جیلوں میں جائیں۔ تو آصف علی زرداری صاحب نے سیاسی بات کی اور اخلاقی بات بھی ساتھ کی ہے کہ آئے اگر لڑنا بھی ہے تو پاکستان کے اندر آ کر لڑے، پاکستان میں جیلوں میں لے کر لڑے، وہاں بیٹھ کر باہر آ کر پاکستان کا کیس نہیں لڑا جا سکتا۔ سر اس حوالے سے بھی آگاہ کیجیے گا کہ آج آصف علی زرداری نے جو بات کی ہے کہ میں نے بھی 14 سال جیل کاٹی ہے اور نواز شریف کو پاکستان بلایا جا رہا ہے، نواز شریف پر دباؤ ڈالا جا رہا ہے، تو کیا آصف علی زرداری ان 14 سالوں کی قیمت مانگ رہے ہیں؟ کیا آصف علی زرداری وہ بدلہ لینا چاہتی ہیں کہ میں نے بھی 14 سال جیل کاٹی ہے تو آپ بھی 14 سال جیل کاٹیں؟ کیونکہ جب نواز شریف کے دور میں آصف علی زرداری کو سزائیں ہوئی تھیں اور بے نظیر صاحبہ نے جس طریقے سے عدالتوں کے اور جیلوں کے چکر کاٹے تھے، تو کیا آصف علی زرداری وہ بدلہ لینا چاہ رہی ہیں؟ اس حوالے سے آگاہ کیجیے گا سر۔ دیکھیں اصولی طور پر تو آصف علی زرداری صاحب کے خلاف جتنے کیسز نیب میں بنائے تھے وہ میاں برادرز کے نواز شریف صاحب کے دور میں بنائے تھے اور انہی میں انہوں نے بھگتا۔ اب بھی اگر دیکھا جائے یہ فیک اکاؤنٹ والا یا جو جتنے ریفرنس نیب میں اگر چل رہے ہیں تو وہ پرچہ نثار علی خان صاحب نے کرایا تھا ایف آئی اے کے اندر، تو یہ پرچہ بھی جو ہے نا یہ نواز شریف انہوں نے کروایا ہوا تھا، اس کے بعد وہ انکوائریاں بھگتے پھر رہے ہیں۔ تو یہ بات تو آصف علی زرداری صاحب کو بڑی واضح طور پر سمجھ آ چکی ہے اور انہیں سمجھ ہے اس بات کی کہ تکلیفیں اور مشکلیں وہ برداشت کریں اور فائدہ کل دیکھیں نا، کل الٹیمیٹلی سڑکوں پہ لا کر پیپلز پارٹی کا ورکر کا اپنا نقصان کر لے اور اپنے کو لیڈر کا نقصان کر لے، کوئی لیڈر کوئی بلاول صاحب کو یہ اسٹیک پہ نہیں لگانا چاہتے کہ ایسے حالات میں کہ وہ براہ راست اسٹیبلشمنٹ سے جھگڑے پہ آئیں، اسٹیبلشمنٹ سے لڑائی کریں۔ ابھی تو بنیادی طور پر میاں نواز شریف صاحب مریم نواز صاحب یہی چاہ رہی ہے نا کہ ان کو آگے پھینک دیا جائے، بٹی کے آگے رکھ دیا جائے اور یہ فیس کرے، اور کل اگر عمران خان جاتے ہیں یا گورنمنٹ ٹوٹتی ہے یا اسمبلیاں ڈیزالو ہوتی ہیں تو اس کا الٹیمیٹلی فائدہ پھر پی ایم ایل این لینے کی کوشش کرے گی۔ پنجاب بڑی جماعت ہے، پنجاب کے اندر ان کی پوزیشن بہتر ہے، علیحدہ بات ہے سندھ میں حالات نہیں ہے، باقی صوبوں میں حالات نہیں ہے، تو جب حکومت میں آتا ہے تو اس کا کوئی نہ کوئی بندہ فائدہ لے لیتا ہے۔ تو پھر مریم نواز کے جو بیانات سامنے آ رہے ہیں کہ میرے والد کی زندگی کو خطرہ ہے، وہ ان کو جیل میں پہلے بھی 2 مرتبہ ہارٹ اٹیک ہو چکا ہے، تو آصف علی زرداری سے اب گارنٹی مانگی جا رہی ہے کہ آپ اگر ان کی زندگی کی گارنٹی دیتی ہیں، اگر آپ ان کی زندگی کی ضمانت دیتی ہیں تو پھر نواز شریف پاکستان آ جاتے ہیں، تو یہ جو لڑائی ہے اس کا مستقبل آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ اچھا، میں مریم نواز صاحبہ تو جان کے بیوقوف بنانا چاہتی ہے نا، پنجابی میں کہتے تھے آٹا گوندے ہلدی کیوں نہیں، ہماری والدہ یہ کہا کرتی تھی۔ یہ اصولی طور پر ایک سمجھنے کی بات ہے کہ یہ صرف ایک ڈرامہ وہ کرنا چاہتی ہیں، وہ چاہتی ہیں پرانا کیا کہتے ہیں وہ میرے ذہن سے وہ محاورہ بھی نکل گیا، چلیں اس بات کو چھوڑیں اپنی جگہ پر۔ یہاں تو ایک بات بڑی واضح طور پر ہے کہ وہ فائدہ لینا چاہتی ہیں، وہ پھل کھانا چاہتی ہیں، جو مسائل مصیبتیں پریشانیاں جو دکھتے ہیں وہ چاہتی ہیں کہ باقی ساری جماعتیں فیس کریں۔ وہ علیحدہ بات ہے کہ نواز شریف صاحب ان کے اور اس کے گینگ کے حصے لوگوں نے انویسٹمنٹ کی ہوئی ہے، پیسہ دیا ہوا ہے ڈی اسٹیبلائز کرنے کے لیے، گورنمنٹ کو دھرنے شرنے کے حوالے سے پیسے انہوں نے ارینج رکھے ہوئے ہیں اور وہ پیسہ ان کے پاس فالتو پڑا ہوا ہے اس کام کے لیے۔ لیکن میرا خیال ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی جو آصف علی زرداری صاحب نے جو باتیں کی ہیں ان کی اپنی ذات کے حوالے سے نہیں ہے، یہ سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی نے بتایا کہ پیپلز پارٹی کی سیاست بڑی بری طرح سے متاثر ہو رہی ہے اس طریقہ کار سے کہ آنے والے دور میں اگر الیکشن لڑنا ہے تو وفاق میں ان کے لیے مشکل ہو جائیں گے کہ اس کا ایڈوانٹیج جو ہے نا پاکستان مسلم لیگ نون نہ لے جائے۔ تو یہ بیٹھ کے اب الٹیمیٹلی سیاست اسی کا نام ہے اور اسی لیے وہ سوچ رہے ہیں کہ ایسا طریقہ کار طے کیا جائے کہ کل وہ اس کا کریڈٹ جو ہے نا کسی اور جماعت کو لینے نہ دیا۔ آپ کو آج کے فیصلوں سے کیا لگ رہا ہے؟ جو صورتحال سامنے آ رہی ہے، مولانا فضل الرحمان ڈپریشن کا شکار ہیں، مریم نواز اور پیپلز پارٹی کے درمیان لڑائی جاری ہے، بیانی کی جنگ جاری ہے، پی ڈی ایم اسلام آباد جائے گی یا پھر پی ڈی ایم گھر جائے گی؟ دیکھیں ابھی میرا جانتا خیال ہے، بعد میں بڑی کرنے لگا ہوں، لانگ مارچ تو شاید ہو جائے۔ اب وہ لانگ مارچ شارٹ مارچ رہتا ہے یا وہ لانگ مارچ دنوں کا مارچ رہتا ہے، گھنٹوں کا مارچ رہتا ہے یا سیکنڈوں کا مارچ رہتا ہے، وہ تو غالباً ہوگا یہاں، لیکن وہ دراڑیں ٹوٹ جائیں گی، وہ حدت نہیں رہے گی، وہ جدت نہیں رہے گی، وہ فورس نہیں رہے گی۔ اور جہاں تک مولانا فضل الرحمان صاحب کا اپنا ایک اوپینین ہے کہ خالی لانگ مارچ سے تو آج تک عمران خان 126 دن دھرنا دے کے کیا گورنمنٹ کو ڈیزالو کر لیا تھا، گورنمنٹ کو گرا لیا تھا؟ نہیں گرے تھے۔ اور وہ جو بات مولانا فضل الرحمان کہہ رہے ہیں نا، وہ ایک بات لاجک تو ہے نا کہ اتنی بڑی
अगर इस्तीफे आप आ जाएंगे तो इतना बड़ा इलेक्शन कराना बड़ा मुश्किल हो जाएगा ज़िमनी इलेक्शन का। तो देयर इज एवरी पॉसिबिलिटी कि शायद पूरे इलेक्शनों के लिए चले जाए। तो वो मौलाना फजलुर रहमान का इस हवाले से देखते हैं कि उनकी वो सीटें इस वक्त इतनी तो हैं नहीं, वो खुद भी सीट से महरूम है। तो वो अगर दोबारा इलेक्शन होते हैं तो उनमें उसका फायदा हो जाएगा, इसलिए वो सियासत अपनी एजेंडा लेकर वही चल। सर, ये जो इजलास में लड़ाई नज़र आ रही है, फिर इस लड़ाई के जो असरात हैं वर्कर्स पर क्या पड़ेंगे? क्या पीडीएम मोमेंटम बरकरार रख पाएगी, अपने वर्कर्स को निकाल पाएगी? और दूसरी जानब आप तो लाहौर में थे कि मरीम नवाज की जो जमानत की मनसूखी के हवाले से दरख्वास्त दायर की गई है, अगर मरीम नवाज भी गिरफ्तार हो जाती हैं तो फिर पीडीएम का जो इस्लामाबाद का जो प्लान तरतीब दिया जा रहा है उसका मुस्तकबिल आप क्या देख रहे हैं? क्या वर्कर्स को निकालना आसान होगा, मोमेंटम बरकरार रखना आसान होगा? देखिए, एक बात तो मैं क्लियर कर दूं, पीडीएम का मुस्तकबिल तो मैंने बताया कि चोरों ठगों का टोला है, अपने पापा बचाओ डैडी बचाओ मुहिम या अपनी करप्शन बचाओ उस कॉन्टेक्स्ट में देख रहे हैं। वो सिर्फ ये देख रहे हैं कि एक दूसरे के कंधों पर चढ़कर छलांग लगाकर अपने वो मकासद हासिल कर ले। सियासत इसी का नाम है। सियासत तो आप ये में रख लीजिएगा, अपने मकासद पूरा करने के लिए औलाद को दांव पे लगा देते हैं, और तारीख हमारी इससे भरी हुई है बड़ी वाज़ेह तौर पर। आपने कल मरीम नवाज साहबा का बयान आपने सुन लिया, किसी ने जब पूछा कि अगर आप जेल में चले जाएंगी तो हमजा करेंगे, तो नहीं नहीं नहीं, अब बेसाख्ता जो सारा सामने लिखा तो नवाज शरीफ पे डाल दिया कि वो लंदन से करेंगे। अब ये चीजें अगर सारा कुछ अगर आप सामने रख कर देखें तो आपको आसानी से चीज समझ आ जाएगी कि ये उन्हें भी समझ में आ गया है कि गवर्नमेंट को गिराना इतना आसान काम नहीं है। उनका ख्याल था कि सेनेट में अपनी मर्जी के रिजल्ट ले लेंगे, उनका ख्याल था कि चेयरमैन सेनेट अपना ले लें। अभी आप अंदाजा लगाया ना, बड़े दुशोर डाला था उन्होंने ना कि हम चैलेंज करने लगे हैं चेयरमैन सेनेट का इलेक्शन। तो मैंने कह दिया था वो चैलेंज नहीं हो सकता, आप देख लें अभी तक कोई चैलेंज कर पाए तो बड़ा मुश्किल है। उनके जो टारगेट हैं वो शायद टारगेट अचीव होते हैं, मुझे तो नजर नहीं आ